नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, कल तक निगरान वज़ीर आज़म जिसको कहा जाता था कि ये मुस्लिम लीग नवाज के मुताबिक सारे काम कर रहा है, हत्ता कि आज उन्होंने इंकशाफात कर दिए हैं कि मेरे ऊपर जो इल्ज़ामात इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज वाले लगा रहे हैं, ये सब कुछ करवाने के पीछे इनका ही हाथ था। उन्होंने साफ साफ और जो काम उनसे इन लोगों ने करवाए हैं उन्होंने सब कुछ नंगा करके रख दिया। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। अनवार ने 85 अरब खा लिए हैं, 200 अरब का नुकसान हो गया है, 400 अरब। ये That makes sense for PTI। हुकूमत की तरफ से जो रिपोर्टें भी आ रही हैं, जो सारी दस्तावेजात भी आ रही हैं, उसमें भी आप पे मलबा डाला जा रहा है, ऑन रिकॉर्ड मलबा डाला जा रहा है। अगेन कमिंग बैक टू द बेसिक क्वेश्चन, इस वक्त क्यों हुकूमत नहीं खरीद के अपने लिए क्राइसिस खड़ा कर रही है? उनकी भी इंक्वायरियां खुल गई हैं इस पे कि भाई उनके होते हुए, बिकॉज अगर आप कह रहे हैं कि जो क्राइसिस नहीं है जी, और मैं जो कुछ तो मौजूदा हुकूमत के बलबा भी पड़ेगा। पब्लिकली कह रहा हूं ना, कल को इस पे डिबेट जनरेट हो, मैं तो चाह रहा हूं। सो इल इंटेंट है कि वो गंदम नहीं खरीद रहे या कैपेसिटी इशू है? इसको मैं बिल्कुल ऑनेस्ट होके करूंगा, इसलिए ऑनेस्ट होके करूंगा कि मैं चाहता हूं मुझे भी ऑनेस्टली ट्रीट किया जाए। जब मैं अपने लिए ईमानदारी की वो उम्मीद रखता हूं तो फिर खुद को भी मुझे दूसरे के मुतालिक राय कायम करने के लिए ऑनेस्ट रहना चाहिए। देखिए, करंट गवर्नमेंट आई है, चाहे वो पंजाब की हुकूमत है, वफाक की है, सिंध की है, इनको भी डेढ़ माह हो गए ना। अभी इन्होंने अपने आप को वार्म अप करना है, जो जो चैलेंजेस हैं उनको अंडरस्टैंड करते हुए पॉलिसीज इंप्लीमेंट करनी है, आगे लेके चलना है। इशू ये है कि आप प्रोक्योरमेंट डोमेस्टिक प्रोड्यूस की कैसे करते हैं। डोमेस्टिक प्रोड्यूस की आप इस तरह करते हैं कि आप सपोर्ट प्राइस मैकेनिज्म है। आप सोइंग के टाइम पे किसान को कहते हैं कि मैं आने वाले हार्वेस्ट में आपसे गंदम का जो मन है वो 2000, 3000, 4000 रुपए फिक्स कर दूंगा, ले लूंगा, आप प्लीज ग्रो करें। वो अपनी कैलकुलेशन करता है, खाद लेता है, डीपी लेता है, जमीन इजारे पे लेता है, अपनी है, पूरी साल मेहनत करता है और प्रोड्यूस करके फिर आपने एक निजाम मुतारिफ कराया हुआ है, आज का नहीं 50 साल, बारदाना उसको कहते हैं। आप बारदाना इशू करते हैं, एक बैग होता है, जब वो बैग किसान को मिलता है उसमें वो गंदम भरता है, उस गंदम के एवज आप उसको 4000 रुपए देते हैं। ये है वो मैकेनिज्म। जो सपोर्ट प्राइस इस साल रखी गई थी, ये हमारी हुकूमत से पहले आखिरी दिनों में सिंध और पंजाब के बीच में कंटेंशन चल रही थी कि कितनी रखनी है। पॉपुलर डिसीजन था, उस वक्त वोट्स के लिए डिसीजन था। अब वो डिसीजन हुआ और उसमें पंजाब की अपोजिशन वफाक की भी गालिबन ये थी कि 3200-3300 जरा रियलिस्टिक है, लेकिन इनको पुश करके 4000 रखा गया। अब मसला क्या है? मसला ये है, जिस तरह मैं आपको टीसीपी की कहानी सुना रहा हूं, मैं आपको कह रहा हूं कि मैं खरीदारी नहीं कर रहा था, तो आई एम अज्यूमिंग कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो पंजाब की है उसके सामने जब फाइनेंशियल शीट आई होगी, उनको बताया गया होगा कि जनाब ये तो 3 खरब, 6 खरब, 8 खरब, जब ये खरब आते हैं ना आपको झटके लगने शुरू हो जाते हैं, आप अंडर डेट हैं और इसका आप 22% मार्कअप देते हैं और ये 22% मार्कअप हर माह में इतना बन रहा है, तो दिस इज अ नाइटमेयर सिचुएशन। आपको डेट रिटायरमेंट प्लान किसी ने बताया होगा, आपको बताया होगा कि इस क्वैगमायर से निकलने के लिए वी रिक्वायर अ सिस्टम जहां हमारी गुड गवर्नेंस भी स्टैब्लिश हो सके। कोई भी हुकूमत होगी ये करेगी। अब अगर वो इम्प्लीमेंटेशन में एट वंस कर गए हैं, उसमें फार्मर एजिटेट हो गया, क्योंकि जो फार्मर तो इस वक्त ग्रो कर चुका है, उसका तो हार्वेस्ट तैयार है, उसके साथ जो कमिटमेंट हुई है उसको तो ऑनर करना पड़ेगा। ये हेल्दी डिबेट है, ये करने में कोई तैयार नहीं। अनवार ने 85 अरब खा लिए हैं, 200 अरब का नुकसान हो गया है, 400 अरब, किसी 1.5 ट्रिलियन रुपीस का कंज्यूमर को हमने बेनिफिट ट्रांसलेट किया है। किसी से मैं नहीं सुन रहा। इस बहस को मुझे समेटना है, ये हो क्यों रहा है फिर? देखिए, नहीं क्या कोई मतलब बिल्कुल ऑनेस्टली बात ही करे कि आपके साथ वो क्यों रहा है? देखिए, मैं क्या समझते हैं, कौन जिम्मेदार है? कोई सियासी तौर पे ये एक कैंपेन चल रही है, आपका सियासी रास्ता रोकने के लिए कोई मिनिस्टरशिप की बात थी, वो रास्ता रोकने के लिए इंटरनल पॉलिटिक्स के बीच में आ गए आप? मारिया, मैं एक फर्द हूँ, मेरे लिए पूरे पाकिस्तान को कि मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया तो मेरे मिनिस्टर बनने के लिए कोई इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी करेगा? फॉरेन मिनिस्टर का नाम नहीं, ऐसी कोई बात दूर किसी ने सोचा भी नहीं, ना मैंने ना किसी और ने।
آخر میں پرائم منسٹر بننے کے بعد کیوں یہ چاہوں گا کہ مجھے کوئی اور پوزیشن بھی ملے؟ میں ایز اے سینیٹر آئی کین کنٹریبیوٹ positively towards the discourse in Pakistan, towards its economic discourse, towards its political discourse. محض ایک ایگزیکٹو پوزیشن کیوں میں چاہوں گا کہ ہمیشہ میرے پاس رہے؟ میں اگین یہ جاننا چاہ رہی ہوں. اس میں میری ذات کے حوالے سے کوئی موٹیو نہیں ہے کہ جی مجھے یہاں روکنا ہے وہاں روکنا ہے. دیٹ از ناٹ دیٹ. اس پہ میں آتا ہوں. دیکھیں ٹائم میرے پاس صرف 3 منٹ. جی ہم نے بھی ہمیں جس طرح پرسیو کیا جا رہا ہے، دیکھیں ایک پی ٹی آئی اپوزیشن ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ہمارے ساتھ جوڑ کے دیکھتی ہے، وہ اس کو کرٹیسائز کرنا چاہتی ہے کہ یہ ماڈل جو کیئر ٹیکر کا جس کی بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں ان کو اسٹیبلش کیا جائے کہ یہ انکمپیٹنٹ بھی تھے، یہ کرپٹ بھی تھے، یہ چور بھی تھے. That makes sense for PTI. حکومت کی طرف سے جو رپورٹیں بھی آ رہی ہیں، جو ابتدائی دستاویزات بھی آ رہی ہیں، اس پہ بھی آپ پہ ملبہ ڈالا جا رہا ہے، آن ریکارڈ ملبہ ڈالا جا رہا ہے. دیکھیں جب آپ کا ایک اپوزیشن کا سینیٹر کھڑے ہو کے فلور آف دا ہاؤس کہتا ہے، میڈیا میں جا کے کہتا ہے، گورنمنٹ پہ بھی پریشر آ جاتا ہے کہ یہ لوگ کیئر ٹیکر کو کہیں بچانا تو نہیں چاہ رہے ہیں، ان کا تو کہیں کوئی گٹ جوڑ نہیں ہے. تنویر صاحب اس وجہ سے کہہ رہے ہیں، یہ حنیف عباسی صاحب اس وجہ سے کہہ رہے ہیں. میں شخصیات میں نہیں ہوں، آن ریکارڈ حکومت کی وزیر ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں حکومت کی بات کر رہا ہوں. حکومت پہ یہ پریشر ضرور جنریٹ ہوا ہوگا اور انہوں نے بہت نی جرک رسپانسز ہوتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یار کیئر ٹیکر میں اگر چوری نہیں کی ہے، انکمپیٹنٹ ہو سکتے ہیں، تجربہ نہیں ہوگا، انہوں نے غلطی سے یہ ڈیسیجن کر لیا ہوگا. اس طرح کے نی جرک رسپانسز آتے ہیں. اب جب یہ چیز آہستہ آہستہ کھلے گی تو اسٹیبلش ہو جائے گا کہ ہم انکمپیٹنٹ تھے، ہم چور تھے، یا یہ چائے کی پیالی میں طوفان تھا. ٹھیک ہے، جاتے جاتے ایک واقعہ کوٹ ہوا تھا، کوئی آپ کی وہ حنیف عباسی صاحب کے ساتھ کوئی وار آف ورڈز ہوئی تھی جہاں پہ انہوں نے کچھ کہہ دیا، آپ نے فارم 45 47 کوئی ایسی بات ہم نے نہ کی ہے. فارم 47 کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہم اس کو تمام لوگ اپنے اپنے سکیوڈ اینگل کے ساتھ چاہتے ہیں کہ پوائنٹ سکورنگ کریں. I want to get your opinion. No, کوئی ایسی یہ لڑائی بیکاز کوئی حنیف بھائی صاحب کہتے ہیں کہ کچھ آپ کی ان کے ساتھ کوئی میرے لیے ریسپیکٹیبل ہے. کوئی ہماری ایسی چیز، میں نے کوئی ایسی چیز نہیں کی. اینڈ آف دی اسٹوری. آگے چلتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو اکنامک ڈیسیژنز ہیں ان اکنامک ڈیسیژنز پہ میرٹ پہ ہم پہ کرٹیسائز کریں. ٹھیک ہے، وہ تو تحقیقات ہو رہی ہے نا، وہ تو ضرور ہو. اس پہ آ جائے گا. نہیں، جو پبلک ڈیبیٹ ہے اس کی بھی ایک ریسپانسبلٹی ہے. ماریا ہم اور جی آئی ایم گریٹفل. میں آپ کے توسط سے پاکستان کے ایک ایک آدمی کو ایک چھوٹا سا پیغام دے رہا ہوں. ہم تمام دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کے اور اس کے نبی کے اوپر نزول ہوئے قرآن پہ یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اس قرآن کے حوالے سے تہمت کے لیے بڑی مخصوص ڈائریکشن ہے. اگر کوئی چوکیدار یا صاحب اقتدار یا صاحب اپوزیشن ہم پہ تہمت لگا رہے تو سوچے ضرور. کمیٹی پہ آپ کو بلایا ہے کسی نے؟ نہیں، مجھے آفیشیل. اور اگر بلایا جائے گا آپ جائیں گے؟ یقیناً، کیوں نہیں. ٹھیک ہے، لیکن اس کی رپورٹ آنے والی ایک آدھ دن میں آپ کے. آئی ایم ناٹ اے فگر لارجر دین لائف. میں کوئی اتنی بڑی میری انفلیٹڈ ایگو نہیں ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین کیئر ٹیکر پرائم منسٹر تھا انوار الکاکڑ، اور اس نے اپنے اقتدار میں بڑے بڑے گھنونے کام اس ملک میں کیے ہیں، اور خصوصاً پی ٹی آئی جو ہے اس کو تو اس نے بڑے ہی ٹارگٹ کیا ہے. لیکن اب اقتدار کے یہ لوگ بھوکے ہیں اور اقتدار جو ہے وہ چلا گیا مسلم لیگ نواز کے پاس، اور کولیشن گورنمنٹ بن گئی جس میں پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، ایم کیو ایم اور جتنے بھی ان کے لوگ اور ان کی پارٹی ان کے ساتھ بیٹھی ہیں. یہ کولیشن سلسلہ چل رہا ہے، اور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر انوار الکاکڑ جو ہے ان کو اب گھاس نہیں ڈالا جا رہا. گندم کا اسکینڈل جو ہے جو وقتی چل رہا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سارے الزامات جو ہیں وہ لگا رہے ہیں انوار الکاکڑ پر. لیکن آج کس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ انوار الکاکڑ نے ان کو ذمہ دار ٹھہرا دیا ہے. ناظرین انوار الکاکڑ ہو، چاہے مسلم لیگ نواز ہو یا پیپلز پارٹی، یہ سارے وہی لوگ ہیں، وہی پرانے چہرے ہیں، یہ ایک ہی پلیٹ میں کھاتے ہیں. لیکن جب بات ان پر اپنے پہ آتی ہے تو پھر یہ ایک دوسرے پر الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں. ناظرین ان سبھی میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ سارے ایک ہی کنبے سے تعلق رکھتے ہیں. ناظرین یہ جتنے بھی آپ سوانے خواب یا سچی باتیں کہہ رہے ہیں، ان باتوں سے یہ کبھی بھی پاپولرٹی عوام میں حاصل نہیں کر سکتے. عوام کو ان کا ماضی کا کردار بالکل یاد ہے، کس طرح انہوں نے پی ٹی آئی پر ظلم کیا ہے، کس طرح انہوں نے عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیسا ہے. عوام وہ کبھی بھول نہیں سکتی. اس وقت یہ جو بھی باتیں کر رہے ہیں، ایک دوسرے پر الزامات کے بچھاڑ کر رہے ہیں یا حقیقت ایک دوسرے کی واضح کر رہے ہیں، یہ ان کی ڈرامے بازیاں ہیں. یہ کسی طرح یہ چاہتے ہیں انوار الکاکڑ ہو، مسلم لیگ نواز ہو یا پیپلز پارٹی کہ ہم عوام میں مقبول ہو جائیں، لیکن یہ کبھی ہو نہیں سکتا. یہ ان کے خواب ہیں اور خواب ان کے ادھورے ہی رہ جائیں گے. عوام کا صرف اس وقت ایک ہی لیڈر ہے، وہ ہے عمران خان، اور عمران خان کو عوام نے جو ہے وہ سلیکٹ کیا ہے. لیکن ان ظالموں نے زبردستی
हुकूमत बना ली है, इस कौम पर मुसल्लत हो गए हैं, अवाम के जो वोट दिए गए थे उन पर डाका इन्होंने डाला और इमरान खान की हुकूमत को उनसे छीन कर इन्होंने इक़्तिदार हासिल कर लिया है। नाज़रीन, अवाम के अंदर पहले से भी इनके लिए ज्यादा नफरत हो गई है। ये जो कुछ सोच रहे हैं या जो बयानात दे रहे हैं, इनसे अवाम को कोई फर्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाइए, वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से लाजमी नवाजिएगा और अगली वीडियो तक अपने मेजबान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।